ईद के दिन है खुशी का, चलो शुक्र रब का करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सारे मिल के पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हुजूर सैयद आलम ताजदार अंबिया ताजदार मदीना आकाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिससे मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। आजा हम भी पढ़ लेते हैं। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स मदरसे के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने हमें खुशियों से भरा ईद का दिन अता फरमाया है। इन दिनों में मुसलमानों की खुशियों में इजाफा हो जाता है। नए कपड़े, मीठी मीठी सवैयाँ और अपनों से मिलने की खुशी सब कुछ ईद के दिनों को खास बना देता है। बच्चे खुशी से उछलते दिखते हैं, हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ होती हैं। यहाँ भी खुशियाँ हैं। क्यों खुशियाँ हैं भाई? क्योंकि आज ईद का दिन है। लेकिन बच्चों याद रखिएगा, ईद सिर्फ नए कपड़े पहनने, ईदी लेने का नाम नहीं है। ईद सिर्फ नए कपड़े पहनने और ईदी लेने का नाम नहीं है। असल ईद तो तब बनती है जब हमारे रवैयों से किसी का दिल खुश हो जाए, हमारी वजह से किसी का दिल खुश हो जाए। जब हम अपने इर्द गिर्द मौजूद ज़रूरतमंदों को याद रखें, इनके साथ ईद की खुशियाँ बांटें और अल्लाह पाक का दिल से शुक्र अदा करें। अल्लाह पाक का दिल से हमें शुक्रिया भी अदा करना है, शुक्र भी अदा करना है। उसने हमें ये मुबारक दिन अता फरमाया है ना, तो अल्लाह पाक का शुक्र हमें अदा करना है। आज कौन सा दिन है? ईद का दिन है। तो ईद के दिन तो अल्लाह पाक का और शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें ईद का मुबारक दिन अता फरमाया है। तो आज के इस खुशियों भरे मौके पर किड्स मदनी चैनल लेकर आया है आप सबके लिए एक ज़बरदस्त और मालूमाती प्रोग्राम, जिसमें हमारे साथ मौजूद होंगे ख़ास मेहमान, दावत इस्लामी के तर्जुमान रुकन शुरा हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी। आज हम इनसे स्पेशली ईद के हवाले से कुछ बातें भी करेंगे, कुछ मालूमात भी लेंगे, इनसे भी सवालात करेंगे। तो आप सब ने किड्स मदनी चैनल के साथ रहना है। आप कहीं जा भी रहें या कहीं चले गए तो वहाँ पे टीवी ऑन कर लें और किड्स मदनी चैनल देखिए, क्योंकि ईद के मौके पर किड्स मदनी चैनल और मदनी चैनल आपके लिए बहुत प्यारे प्यारे प्रोग्राम लाता है। तो आपने उसको मिस नहीं करना है, आपने हमारे साथ अव्वल आखिर रहना है। कुछ ही देर में हाजी अब्दुल हबीब भाई तशरीफ़ ले आएंगे, इनसे भी इंशाअल्लाह से हम कुछ बातें करेंगे। जब तक हम अपने पहले सेगमेंट को शामिल करते हैं जिसका नाम है कलाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ईद का मुबारक दिन आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी मुबारक हो। खैर मुबारक, तकब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम। तो आप आज कौन सा कलाम सुना रहे हैं? उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं। सुबहान अल्लाह, उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं जी। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं। उनकी
تر غبار ادنا سی یہ شنا تیری رغبت کی ہے جس راہ چل گئے ہیں مجھے بسا دیے قطرہ کسی سے مانگا میرے کریم سے قطرہ کسی سے مانگا دریا بہا دیے میرے آقا نے دریا مقصد بھی زباں پر آیا نہیں بن مانگ دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں دل بھر گئے برکوں کے لیکن دینے سے تیری نیت نہ بری جو آیا اسے بھر بھر کے دیا مغروم کوئی لوٹایا نہیں
माशाअल्लाह माशाअल्लाह मुस्तफ़ा भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी के नाज़रीन जिनका था हमें इंतजार, वो तशरीफ ले आए हैं, इनका वेलकम करते हैं हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? ठीक हैं? खैरियत से? माशाल्लाह आपको माशाल्लाह। बहुत बहुत हमारी तरफ से ईद। आप सब बच्चों को भी और आपके तमाम नाजरीन को भी बहुत बहुत ईद मुबारक हो माशाल्लाह। तशरीफ माशाल्लाह। अब्दुल भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। आप ठीक हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह पाक का करम है। और आज प्रोग्राम है, बच्चों के साथ प्रोग्राम है, तो बच्चे ही बताएंगे नाम क्या है। तो प्यारे बच्चों क्या नाम है प्रोग्राम का? तो क्या आप बच्चे अब्दुल हबीब भाई से सवालात करेंगे? और अब्दुल हबीब भाई आप भी क्या सवालात करेंगे? आप कहेंगे तो हम सवालात कर लेंगे इंशाल्लाह। लेकिन मैं भी कुछ सवालात करूंगा आपसे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चलो तो प्यारे बच्चों सेगमेंट को शामिल करते हैं जिसका नाम है चिट चैट। ईद के रंग ईद मुबारक। ईद के रंग प्यारे ईद के रंग। अब्दुल हबीब भाई आप जब छोटे थे तो ईद तो आती ही थी, तो आपको ईद के दिनों में किस चीज़ का इंतज़ार रहता था ज़्यादा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब बचपन की बहुत सारी बातें तो याद नहीं है, लेकिन बच्चों को शायद ईद में सबसे ज़्यादा ईद ही का इंतज़ार रहता है और अच्छी अच्छी चीज़ें खाने पीने को मिलती हैं। फिर सारे रिश्तेदार घरों पे आते हैं या हम उनके घर पे जाते हैं, तो अपनी उम्र के दोस्तों से मिलने का शौक़ होता है। तो बचपन की ईद अलग थी और ज़ाहिर है अब इस उम्र में ईद का पूरा कॉन्सेप्ट ही चेंज हो गया है, तो ज़ाहिर है कि ईद ही का ही इंतज़ार होता होगा। कभी ऐसा हो कि ईद ही कम मिली हो और आप उदास में हो? असल में ऐसा कभी याद तो नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है कि ईदी अच्छी मिली जाती थी अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर उसके बाद ये कि वो उस ज़माने में क्या होता था कि जब बिल्कुल छोटे मेरी उम्र की आप बात करेंगे तो मखारा दर के इलाके में रहते थे, ओल्ड सिटी एरिया है। तो अब तो ये शायद रुझान कम है, वरना पहले ना स्टोर वालों के बाहर कुर्सियाँ लगाई जाती थी, टेंट लगते थे, तो लोग ईदी जिनको मिलती थी या बच्चे वगैरह जाके पे कोल्ड ड्रिंक ख़रीदना या इस तरह की चीज़ें ख़रीद के वहाँ बैठ के खाना, तो उसका अहतमाम ज़्यादा होता था। अब तो खैर बहुत सारे सुपर स्टोर या इस तरह ऑनलाइन चीज़ें भी हो गई हैं। अलबत्ता मैं बच्चों को ज़रूर कहूँगा कि एक तो ईदी के लिए अपने अम्मी अब्बू पर ज़ोर नहीं देना, क्योंकि हालात ऐसे नहीं हैं, महंगाई का दौर है, तो हो सकता है कि आपके अब्बू के पास उतने पैसे ना हों, वो ना दे सकें और आप ज़िद करें तो उनका दिल अफसरदा हो जाए। और ईदी मिल भी जाए तो उसको फ़ौरी ख़र्च नहीं करना है, अच्छी नीयतों के साथ कुछ ना कुछ उसमें जमा भी करें, आगे जाके मदीने भी तो जाना है ना इंशाल्लाह। वरना होता क्या है कि ईदी मिली है तो सारा ही खाना है और सब खाना है तो अपने आप को बीमार कर देना है। एक एक दिन में कई कोल्ड ड्रिंक्स पी ली तो चॉकलेट खा लिए, तो क्योंकि बहुत सारे पैसे हैं तो सभी खा जाने हैं, तो ना खाएं, थोड़े थोड़े करके खाएं, तो इंशाल्लाह ज़्यादा देर तक भी चलेंगे और इंशाल्लाह आपकी सेहत भी ठीक रहेगी। अब्दुल भाई सबसे ज़्यादा ईदी आपको कहाँ से मिलती थी? अब आप मेरे सारे बचपन के सवाल कर रहे हैं, अब मैं 50 साल से ऊपर का हो गया हूँ। प्रोग्राम ही बच्चों का है ना। मसला ये है कि उस ज़माने में ये सब चीज़ें तो याद नहीं है। कोई अब्बू से ही मिलती होगी, अब्बू अम्मी से ही सबसे ज़्यादा मिलती होगी, फिर मेरे चचा भी देते थे ईदी, तो मेरा ख्याल है ऐसा ही होगा कि उनकी तरफ से अच्छी ईदी मिलती थी, अम्मी अब्बू की तरफ से अच्छी। एक और सवाल करूँ बचपन जी का? जी। आप खर्च कहाँ करते थे ईदी को? जैसे मैंने बताया कि खाने पीने पे ही खर्च करते थे। फिर हमारे यहाँ उस ज़माने में छोटे छोटे झूले लगते थे ना मोहल्लों में, तो एक एक रुपये शायद उसकी टोकन होता था, तो वो झूलों पे भी जाते थे और खाते पीते भी थे। फिर कभी कभी जो है वो ऊँट की और घोड़े की सवारी वो बड़े शौक़ से हम करते थे। फिर उसके बाद जो लड़कपन है 13-14 ईयर्स की एज में हम क्लिफ्टन शिफ्ट हो गए थे, तो कराची का जो ये इलाका है तो वो समुंदर के करीब है, तो वहाँ फिर वो ऊँट और घोड़े वगैरह और उसमें थोड़ा बहुत वक्त गुजर जाते थे ईद के दिनों में। लेकिन अब तो माहौल ही ऐसा नहीं रहा और चीज़ें बड़ी ज़्यादा मुश्किल हो गई हैं, बेपर्दगी और सारे मामलात, तो एहतियात भी करनी चाहिए। वैसे ईद तो हर साल ही आती है, कोई ऐसा ईद का मौका हो जो आपके लिए यादगार हो? देखिए ईद सारी दुनिया में लोग मनाते हैं, लेकिन ईद मदीना की बात ही कुछ और है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब भी ईद मदीने में मनाई तो उसका जो कैफियत और उसका जो अंदाज़ था उसका मज़ा ही और है। और फिर सुभान अल्लाह सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में जब ये बंदा ईद वाले दिन अर्ज़ करता है कि तेरी जब के दीद होगी, जब ही मेरी ईद होगी, मेरे ख्वाब में तुम आना मदनी मदीने वाले। ईद उल फ़ितर मदीने में हो और ईद उल अज़हा जो है वो मिना में हो, उसका लुत्फ़ ही और है। क्योंकि जो हाजी होता है ना वो ईद उल अज़हा मक्के में मिना में मना रहा होता है, सारी दुनिया बकरे खा रही होती है या जनाब अच्छे कपड़े पहन रही होती है, और हाजी उस दिन जब वो मैला कुचैला थका हुआ होता है, उसको रमी करनी होती है, उसको हलक कट करवाना होता है, उसको अपनी कुर्बानी का इंतज़ाम करना हुआ होता है। यानी वो इतनी थकन वाली ईद होती है, मगर आप यकीन करें उस ईद का जो लुत्फ़ है ना
وہ دنیا میں کہیں اور نہیں. اللہ میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ سب کو بھی ہم سب کو بھی عید مدینہ یعنی عید الفطر والی عید مدینے میں عطا فرمائے اور عید الاضحیٰ والی عید جو ہے وہ دوران حج نصیب فرمائے. عبدالرحیم بھائی امی ابو کے ساتھ تو عید کی خوشی جو منانے کا ایک خوشی کا انداز ہوتا ہے وہ الگ ہی ہوتا ہے. اب جن کے امی ابو نہیں ہیں وہ کس طرح عید کو سیلیبریٹ کریں؟ جی یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے کہ والدین کے ساتھ تو عید دوبالا ہو جاتی ہے، لیکن جن کے والدین نہیں ہیں تو ان کو عید والے دنوں میں اپنے امی ابو کو تحفہ دینا چاہیے. اب آپ کہیں گے امی ابو نہیں ہیں تو تحفہ کیسے دیں؟ دیکھیں نا، ماں باپ ہوتے اور اگر اولاد بڑے ہو گئے ہیں ہم تو امی ابو کو کوئی گفٹ تو دیتے نا. اب وہ نہیں ہے تو انہیں ثواب کا تحفہ دیں، نمازیں پڑھ کے، درود پڑھ کے، صدقہ و خیرات کر کے، قرآن پاک کی تلاوت کر کے ان کو ایصال ثواب کریں تو ان کو قبر میں ڈے آف عید آپ کی طرف سے تحفہ پہنچ جائے گا. تو ان کی روح کتنی خوش ہوگی کہ ہمارے بچے دنیا سے ہمارے جانے کے بعد بھی ہمیں بھولے نہیں ہیں، بلکہ ہو سکے تو قبرستان جانا چاہیے، ان کی قبر پر جا کے فاتحہ پڑھنا چاہیے. تو انشاءاللہ ان کی روح بھی خوش ہوگی اور ان کی روح خوش ہوگی تو اللہ بھی خوش ہو جائے گا انشاءاللہ. ایسے آپ نے تو بتایا کہ بچپن میں آپ عید کس طرح مناتے تھے، اب تو آپ کس طرح مناتے ہیں عید؟ اب تو کئی سالوں سے مدنی چینل پر عید گزرتی ہے کیونکہ عید ٹرانسمیشن کرنا ہوتا ہے. عید کی نماز پہلے پڑھنے جاتے تھے، اب اللہ کی رحمت سے پڑھانے جاتے ہیں. اچھا، اب عید کے بعد پہلے تو ہم رشتہ داروں سے ملنے جاتے تھے، تو اب تو چونکہ مدنی چینل پر ٹرانسمیشن ہوتی ہے تو وہاں وقت گزرتا ہے. پراپرلی دوستوں میں یا رشتہ داروں میں عید کے تیسرے دن یا اس کے بعد ہی کوئی سسٹم بنتا ہے کہ چلیں کہیں بیٹھ کے کھانا وغیرہ کھا لیا، کیونکہ پہلے 2 دن تو بہت ٹف ہوتے ہیں اور مدنی چینل پر ہی گزرتے ہیں. اور جیسے میں نے کہا کہ پہلے اللہ کی رحمت سے مدنی شریف میں اور مکہ شریف میں عید الفطر اور عید الاضحیٰ گزرتی تھی. اب چونکہ پچھلے 3-4 سالوں سے میں یہیں ہوتا ہوں تو بقرعید الگ انداز سے گزرتی ہے، ظاہر ہے اس میں تو قربانی اور سارے معاملات ہیں، مگر اس کے بعد بھی آنا ٹرانسمیشن کے لیے مدنی چینل پر ہی پڑتا ہے. سبحان اللہ. جی عبدالحبیب بھائی اگر آپ بھی بچوں سے سوالات کرنا چاہیں تو جی چلیں، کون جواب دیں گے؟ ہاتھ اٹھائیں. چلیں یہ والے مدنی منع کو مائک دیں، جی برابر والے بھائی کو دیں. کیا آپ دوستوں کے ساتھ عید مناتے ہیں یا صرف گھر والوں کے ساتھ؟ کیا ایکسپیرینس ہے آپ کا؟ گھر والوں کے ساتھ. اچھا، کیسے عید کا دن گزارا پچھلا، یاد ہے کچھ؟ سوتے میں ہی گزارا؟ اچھا، گھر والوں کے ساتھ انجوائے کرتے ہیں، رشتہ دار بچے آتے ہوں گے، ان کے ساتھ بیٹھتے ہوں گے، کھیلتے ہوں گے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں، اور کوئی اسلامی بھائی جواب دیں گے؟ چلیں یہاں سے سوال لے لیتے ہیں. آپ مائک لیجئے گا، ان کو مائک دیں. عید کے دن آپ کہاں جاتے ہیں؟ رشتہ داروں کے گھر. اچھا، عیدی وصول کرنے کے لیے. اچھا، اور کون رشتہ داروں میں بیسٹ فرینڈس کون ہیں جن کے پاس جانے میں زیادہ مزہ آتا ہے؟ نانی کے گھر. نانی کے گھر، ہاں وہاں پیار زیادہ ملتا ہے نا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں بھائی، اور کون جواب دیں گے؟ کون ہاتھ اٹھائیں؟ چلیں وہ سب سے کونے والے بھائی کو دیں. عید کے دن کس سے گلے ملتے ہیں اور کس کے ہاتھ چومتے ہیں؟ سب سے گلے ملتے ہیں. ہاں، اتنے چھوٹے سے ہو کر بھی گلے مل رہے ہوتے ہیں. وہ تو کچھ بڑے بڑے لوگوں سے تو گلے آپ نہیں مل پاتے ہو نا، اپنی عمر کے لوگوں سے ملتے ہوں گے. اچھا، اور ہاتھ کس کے چومتے ہیں؟ دادی کے، ابو کے، امی کے ساتھ. ویری گڈ ویری گڈ، بالکل ٹھیک ہے. سارے پیارے بچوں، اگر ابھی تک امی ابو کے، دادا دادی اگر ہیں اور نانا نانی ہیں، ان کے ہاتھ نہیں چومے تو جلدی جائیں، ابھی چوم کے آئیں، عید مبارک کہیں، ان کی دعائیں لیں، ان کا ہاتھ سر پہ رکھوائیں اور عید کی برکتیں حاصل کریں. چلے بھائی، تو آلموسٹ سوال ہو گئے. کون عیدی کے بارے میں کون جواب دے گا؟ چلے بھائی، چلے یہ چھوٹا منع نے ہاتھ اٹھایا، ان کو دو بھائی. ان کو پتہ نہیں پچھلے عید کی یاد ہے کہ نہیں، ابھی اس عید کی تو ملنی ہے. عیدی کس سے زیادہ ملتی ہے، امی سے یا ابو سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے زیادہ عیدی میرے پاپا سے ملتی ہے. پاپا سے ملتی ہے. پاپا کے لاڈلے ہوتے ہیں بھائی بچے ماشاءاللہ. بہرحال امی بھی ہمیں جو عیدی دیتی ہے نا وہ نارملی پاپا سے لے کر ہی دیتی ہیں، تو ابو کو بھی اور امی کو دونوں کو شکریہ کہنا ہے، دونوں کو جزاک اللہ کہنا ہے، اور ان کو تنگ نہیں کرنا ہے عیدی پر. ٹھیک ہے، پریشر نہیں دینا کہ فلاں دوست کو تو اتنی عیدی ملی، مجھے بھی اتنی چاہیے، آپ تو اچھے نہیں ہیں، آپ تو عیدی دیتے ہی نہیں ہیں، آپ تو کنجوسی کرتے ہیں. کبھی بھی نہیں کہنا ایسا. ٹھیک ہے بیٹا، اس وقت ملک کے حالات اور مہنگائی کے حالات ایسے ہیں کہ بہت سارے ہمارے جو والد ہیں ان کے پاس معاشی طور پر، پیسوں کے طور پر مشکلات ہیں. تو اچھے بچے وہ ہوتے ہیں کہ جو بھی ابو دیں خوش رہنا ہے اور ان کو شکریہ ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے بہت کچھ دیا ہے نا. عیدی کے علاوہ بھی تو ہمیں کپڑے کس نے لا کر دیے، آپ کو کھانا پینا کون دیتا ہے، اسکول کی فیس کون دیتا ہے، روزانہ کی خرچی کون دیتا ہے، وہ ابو کی طرف سے ہی آتی ہے نا، امی ابو کی طرف سے آتی ہے. تو کبھی بھی ہو جائے تو ہم نے ان سے شکوہ نہیں کرنا ہے، بلکہ ہم نے ان کا شکریہ ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے بیٹا.
माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब्दुल भैया आपने तो बच्चों से सवालत करे, अब मैं बच्चों से सवालत करूंगा लेकिन वो रैपिड फायर की तरह होंगे, तो क्या उसको शामिल कर लें? बिल्कुल कर लें इंशाल्लाह। चलिए प्यारे बच्चों बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है रैपिड फायर। ईद के रंग ईद मुबारक। ईद के रंग प्यारे ईद के रंग। प्यारे बच्चों इस सेगमेंट में आपने जल्दी जल्दी जवाब देने होंगे, रुकना नहीं है, ठीक है? टीम ए से भी कोई जल्दी हाथ उठाएगा, टीम बी से भी हाथ उठाने हैं। टीम ए से पहला सवाल है, इल्म में इजाफे की दुआ सुनाएं, आप सुनाएं। रब्बी ज़िदनी इल्मा। माशाअल्लाह आपका जवाब दुरुस्त है। टीम बी से वुजू में अदा की जाने वाली 2 सुन्नतें बताएं, आप बताएं। नाक में पानी चढ़ाना, कुल्ली करना। आपका जवाब भी दुरुस्त है। अच्छा ये बताएं कि इल्म के हवाले से एक हदीस पाक सुनानी है, कौन सुनाएंगे जी? इल्म मोमिन का दोस्त है। इल्म मोमिन का दोस्त है, आपका जवाब भी दुरुस्त है। जुमादा लुखरा के बाद आने वाले 2 महीनों के नाम बताएं जी। रजब शरीफ, शबान शरीफ। आपका जवाब भी दुरुस्त है। अच्छा टीम ए शेर मुकम्मल करना है, सुबह तैबा में हुई, आप बताएं। सुबह तैबा में हुई, बढ़ता है बारा नूर का, सदका लेने नूर का, आया है तारा नूर का। आपका जवाब भी दुरुस्त है। अगर ये शेर पढ़ दें। सुबह तैबा में हुई, बढ़ता है बड़ा नूर का। सुबह तैबा में हुई, बढ़ता है बड़ा नूर का। सदका लेने नूर का, आया है तारा नूर का। अब्दुल भाई अब कुछ सवालत आप करें बच्चों से। अच्छा कुरान पाक की शुरू की 3 सूरतों के नाम बताएं, आप बताएं। सूरह फातिहा, सूरह बकरा, सूरह आल इमरान। माशाअल्लाह। सदके के हवाले से कोई भी एक हदीस पाक सुना दें। अच्छी बात कहना सदका है। अच्छी बात कहना सदका है। कुछ लोग समझते हैं जब तक पैसे नहीं होंगे सदका नहीं होगा। मुस्कुराना भी सदका है, अच्छी बात कहना भी सदका है, किसी को अच्छा मशवरा देना भी सदका है। तो ये सदका तो अदा करते रहा करें। जवाब आपने दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह। शेर मुकम्मल करें, सबसे औला ओ आला। चलें पीछे वाले भाई को दें। सबसे ओला हो आला हमारा नबी, सबसे बाला हो आला हमारा नबी। सबसे बाला ओ आला हमारा नबी। मिलकर ना पढ़ लें। सबसे औला ओ आला हमारा नबी, सबसे आला ओ आला हमारा नबी। माशाअल्लाह। सबसे बाला ओ आला हमारा नबी। माशाअल्लाह। वुजू से पहले की दुआ सुनाए। वुजू से पहले की दुआ जी पीछे वाले भाई को दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये भी है लेकिन ये तो हर नेक और जायज़ काम से पहले की, लेकिन वुजू से पहले की दुआ बराबर वाले को दें। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह। सब याद कर लें, वुजू से पहले ये दुआ पढ़नी है इंशाल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। खाना खाने की 2 सुन्नतें बताएं जी। इनको दे दे माइक। सीधे हाथ से खाना चाहिए, 3 उंगलियों से खाना चाहिए। सीधे हाथ से खाना चाहिए, 3 उंगलियों से खाना चाहिए, बैठकर खाना चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कुरान पाक के 2 पारों के नाम बता दें। बड़ा आसान सवाल हो गया, पीछे वाले भाई को दे दें। चलें। अम्मा पारा 29 पारा। मैं नाम बताएंगे ना पारों का। तबारकल्लज़ी अम्मा यतसाअल। हाँ तबारक और अम्मा यतसाअल, अलिफ लाम मीम जैसे सयकूल है। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब। शेर मुकम्मल करें। सच्ची बात सिखाते ये हैं। कौन करेगा? इनको दे दें। सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी राह दिखाते ये हैं। सीधी राह दिखाते ये हैं। ये भी तर्ज में पढ़ लें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी
بات ہے. سچی بات سکھاتے یہ ہیں, سیدھی راہ دکھاتے یہ ہیں. اللہ پاک ہمیں نبی پاک نے سچی راہیں دکھائی ہیں, اس پر چلنے والا بنا دے. عبدالربیع بھائی آپ تو ماشاءاللہ نعت بھی پڑھتے ہیں, اگر آج ایک کلام سنا دے تو؟ آج انشاءاللہ ایسا کلام پڑھتے ہیں کہ جس میں ہم سب کو بار بار درود پاک پڑھنے کا موقع بھی ملے گا. ٹھیک ہے, آپ سب مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ. صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. سچی بات سکھاتے یہ ہے, سیدھی راہ دکھاتے یہ ہے, سچی بات بتاتے یہ ہے, سیدھی راہ دکھاتے یہ ہے. صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا, ٹھنڈا ٹھنڈا اور میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں, پلاتے یہ ہے. صلی اللہ علیہ. پیارے بچوں, آپ کو پتہ ہے قیامت کا دن ہوگا تو امی ابو بھی مدد نہیں کریں گے, مگر وہاں بھی ہمارے آقا اپنے غلاموں کی شفاعت فرمائیں گے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں, ماں جب اکلوتے کو چھوڑے, ماں جب اکلوتے کو چھوڑے, کہہ کر بلاتے یہ ہے. صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. سچی بات سکھاتے یہ ہے, سیدھی راہ چلاتے. ماں جب اکلوتے کو چھوڑے, ماں جب اکلوتے کو چھوڑے, کہہ کر بلاتے یہ ہے. صلی اللہ وسلم, صلی اللہ علیہ, صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا, ٹھنڈا ٹھنڈا اور میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں, پلاتے یہ ہے. صلی اللہ وسلم. کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہے, کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہے, مژدہ رضا کا سناتے یہ ہے. صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. عبدالربیع, بچے آپ سے کریں گے سوالات, اور سیگمنٹ کا نام ہے میرا آپ سے سوال ہے. عید کے رنگ, عید مبارک. عید کے رنگ پیارے, عید کے رنگ. جی, آپ میں سے پہلا سوال کون کریں گے؟ جی آپ.
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा आपसे ये सवाल है कि क्या आप बचपन में भी बयान करते थे, और अगर नहीं तो बयान करना कब शुरू किया आपने? हाँ, बचपन में मैं नाते पढ़ता था। बयान करना यूँ समझिए कि जब दावत इस्लामी के माहौल में ज़िम्मेदारी मिली तो पहले दर्स देना शुरू किया जब मेरी उम्र, मेरा ख़्याल है कि 14-15 साल होगी। और फिर बयान तो एक बार काफ़िले में जब गए थे तो वहाँ करने का मौका मिला, और फिर आहिस्ता आहिस्ता बयान करना शुरू हुआ। तो यूँ समझिए कि दावत इस्लामी के माहौल की बरकत से ही दर्स और बयान करना सीखा अल्हम्दुलिल्लाह। जी, अगला सवाल आप करें। मेरा आपसे ये सवाल है अब्दुल हबीब भाई, अगर हमें गुस्सा आ जाए तो हमें खुद को कैसे संभालें, और आप अपना तजुर्बा भी बताइए। देखिए, सबसे पहले तो जब भी गुस्सा आए तो सब्र करना चाहिए कि गुस्सा जो है ना वो पीना, गुस्से का जो घूंट है वो बड़ा मुबारक है, बड़ा ये सब्र करने वाला अल्लाह को बड़ा पसंद है। और बड़ी प्यारी हदीस है बुखारी शरीफ की कि पहलवान वो नहीं जो गुस्से के वक्त किसी को पछाड़ दे, पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप पर काबू रखे। अब आपको कोई बच्चा बुरी बात कहता है, आप कहते हैं मैं भी लड़ाई करूँगा, मैं भी जवाब दूंगा, उसने मुझे कहा मैं नहीं छोड़ूंगा, ये तो आसान है। मुश्किल ये कि बंदा अपने आप को रोक ले, माफ़ कर दे, सब्र करे, तो जो मुश्किल काम होता है उसका सवाब भी ज़्यादा होता है। तो हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए, गुस्सा आए तो उस पर काबू पाएँ और उसका रिप्लाई ना दें, ठीक है ना। फौरी बाज़ औक़ात किसी की कोई बात पता चली, उसने आपके बारे में ये बात कही है, तो इसका अच्छा तरीका ये है कि आप फौरी रिप्लाई ना दें। आपके ठीक है मैं इसको जवाब कल दूँगा, जब आप कल जवाब देने जाएंगे ना तो आप ठंडा हो चुके होंगे, आप रिलैक्स हो चुके होंगे, और इंशाल्लाह लड़ाई जो है वो आगे नहीं बढ़ेगी। अच्छा, अब रही बात मेरा एक्सपीरियंस, तो यकीनन जब गुस्से पर काबू पाने की कोशिश की है उसका नतीजा बड़ा अच्छा देखा है कि बाज़ औक़ात इंसान कहता है ना कि गुस्से में अपने दोस्त को, अपने रिश्तेदार को ऐसी बात कह देता है कि बाद में खुद ही शर्मिंदा हो रहा होता है, रिश्ते टूट जाते हैं, लोगों के घर टूट जाते हैं। लेकिन अगर इंसान सब्र कर लेता है कि चलो यार ये भी इंसान है, मेरा भाई है, हो सकता है इसका मूड ख़राब होगा, कोई पीछे कोई तकलीफ़ होगी, घर में कोई टेंशन होगी, इसलिए ऐसी बात कर दी है, चलो इसको माफ़ कर दो। तो जब आप इस तरह रिलैक्स होकर किसी को माफ़ कर देते हैं ना तो उसका अजर भी मिलता है, और बाद में एहसास होता है अगर ये अच्छा फ़ैसला हो गया, दोस्त बाकी रहा, वरना रिप्लाई देकर मैं अपने दोस्त को कहीं दूर कर देता। तो गुस्सा पी कर जो है, गुस्सा बर्दाश्त करके आप दोस्तियाँ भी निभा सकते हैं, आप रिश्तेदारियाँ भी निभा सकते हैं, और ज़िंदगी में पुरसुकून भी रह सकते हैं। सुभान अल्लाह, यानी हमें गुस्सा नहीं करना, यानी हमें गुस्सा नहीं करना। अगला सवाल जी। मेरा आपसे सवाल है कि अच्छे अखलाक वाला बनने के लिए किन के साथ बैठना चाहिए? देखिए, अच्छे अखलाक वाला बनने के लिए अच्छे अखलाक वालों के साथ बैठना चाहिए। ये दुनिया का दस्तूर है कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है। आप बदतमीज़ के साथ बैठेंगे आप बदतमीज़ हो जाएंगे, आप किसी अनपढ़ के साथ बैठेंगे आप अपनी पढ़ाई में कमज़ोर हो जाएंगे, आप इसी तरह अगर किसी यूँ समझिए कि गलत काम करने वाले के साथ, बुराई करने वाले के साथ, गाली गलौज करने वाले के साथ बैठेंगे, आपके अंदर उसका असर आ जाएगा। अच्छा बनना है तो अच्छों की सोबत इख्तियार करें। 5 वक्त का नमाजी दोस्त होगा तो आप भी नमाजी बनने लग जाएंगे। अगर कोई सुन्नतों का आमिल होगा, दुरूद पाक पढ़ने वाला होगा, उसकी सोबत में आप भी दुरूद पाक पढ़ने वाले बन जाएंगे। कोई आप जनाब मोहब्बत से बात करने वाला, अखलाक से बात करने वाला होगा, आप उसके साथ रहेंगे, आपके अखलाक बेहतर होंगे। तो प्यारे बच्चों, एक बात सीख लें कि अपने दोस्त चेक कर लें। दोस्त वो होता है जिसको देखकर खुदा याद आ जाए। अगर ऐसा कोई दोस्त है तो ठीक है, और दोस्त वो है जो हमारा नमाज़ पढ़ने पर, दीन के काम करने पर, सुन्नत पर अमल करने पर, कुरान पढ़ने पर मजाक उड़ाता है कि यार किस काम में लग गए हो, तो उससे दोस्ती ना करें, वरना वो आपको भी बुरे कामों में लगा देगा। तो बहुत अच्छा सवाल है ये। अखलाक अच्छे करने हैं, किरदार अच्छा करना है, तो दोस्त अच्छे करने होंगे। हाँ, इसमें ये हो सकता है कि आप मिसाल के तौर पर समझते हैं कि मेरे कुछ दोस्त हैं जो अखलाक में या दीन से दूर हैं, नमाज में कमज़ोर हैं, तो फिर उनको किड्स मदरी चैनल की दावत दें कि वो किड्स मदरी चैनल देखें, तो इंशाल्लाह उनके अंदर भी सुन्नतों से प्यार हो जाएगा, नमाज़ों की इंशाल्लाह जज्बा बेदार होगा, और वो भी माँ बाप का हाथ चूमने लग जाएंगे, अच्छे अखलाक वाले बन जाएंगे। बल्कि ये दावत तो मैं मदरी चैनल के उन तमाम नाजरीन और ख़ास तौर पर बच्चों को देना चाहूँगा कि आप अपने अपने दोस्तों को ईद का गिफ्ट ये भी दें कि उन सबको किड्स मदरी चैनल दिखाने की दावत दें। 1-2 दिन बाद पूछ लिया करें, क्या हुआ, आपने देखा था किड्स चैनल पर वो प्रोग्राम आया था, वो वाला प्रोग्राम आया था? तो इंशाल्लाह आप ये कहते रहेंगे तो वो देखेंगे, और वो देखेंगे तो उसका अजर भी आपको मिलेगा इंशाल्लाह। सुभान अल्लाह जी। नेक्स्ट। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा आपसे ये सवाल है कि मैं
मैं ये जानना चाहता हूँ कि हम अपने माँ बाप को रोज़ाना खुश रखने के लिए कौन सा एक नेक अमल कर सकते हैं। देखिए, माँ बाप बच्चों की नेकी से भी खुश होते हैं, माँ बाप बच्चों के अच्छे अखलाक से भी खुश होते हैं, माँ बाप जो काम दें आप वो काम लब्बैक कह के फ़ौरन पूरा करें उस पर भी खुश होते हैं। अच्छा, फिर माँ बाप जो है उनके आप अगर हाथ चूमते हैं, उनको आते जाते सलाम करते हैं, उनकी तबीयत पूछते हैं, अच्छे अंदाज में मुस्कुरा कर बात करते हैं तो वो उस पर खुश होते हैं। तो अब अच्छा बच्चा वो होता है जो, बहुत अच्छा सवाल है ये कि अगर आपसे रोज़ाना आपके माँ बाप खुश हो रहे हैं और रोज़ाना उनके चेहरे पे स्माइल आपकी वजह से आ रही है, वो आपको दुआएं दे रहे हैं, तो आपको तरक्की से कोई नहीं रोक सकता। आप लोग तो बहुत लकी हैं जिनके माँ बाप उनके पास हैं। हम जैसों से पूछे जिनके माँ बाप चले गए हैं कितना याद आते हैं। तो अगर माँ बाप हैं आपके पास तो उनको खुश कीजिए। जैसे ही घर में दाखिल हों, अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान आप कैसी हैं, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू अब्बू जान आप कैसे हैं, दोनों के हाथ चूमें। अच्छा जनाब कोई काम हो मेरे लायक तो फरमाएं, आपको पानी पेश करूं, कितना अच्छा लगेगा उनको। अच्छा वो कोई काम दे तो जी लब्बैक, अभी अभी अम्मी जान अभी काम करता हूँ। अच्छा फिर उसी तरह अखलाक से बात करनी, घर में लड़ाई झगड़ा नहीं करना, सफाई का ख्याल रखना, वो जो काम दे उसको लब्बैक कह के पूरा करना। फिर देखें आपके माँ बाप की दुआएँ साथ होंगी, आपको तरक्की से कोई नहीं रोक सकता इंशाल्लाह। फिर भी ऐसे बाज़ बच्चे होते हैं ना, कहते हैं हमारे अम्मी अबू हर चीज़ पे हम पर एतराज़ करते हैं, तो इस पर आप क्या कहेंगे? वो एतराज़ नहीं करते, वो आपको बेहतर करना चाहते हैं, वो आपको अच्छा करना चाहते हैं, वो आपको निखारना चाहते हैं, ठीक है ना। तो आप भी तो बहुत सारी चीज़ें लिखते लिखते आपने देखा होगा, आप कोई स्कूल का वर्क कर रहे हो, मदरसे का काम कर रहे हो, कोई राइटिंग गलत हो जाती है तो क्या करते हैं, मिटाते हैं, रबड़ से नहीं मिटाते या उसको जाने देते हैं? क्यों मिटाते हैं भाई, आपने तो लिखी थी। तो आप कहेंगे उसको ठीक कर रहा हूँ, ठीक है ना, उसमें वो लफ्ज़ और खूबसूरत कर रहा हूँ। तो जब हमारे माँ बाप हमें किसी चीज़ से रोकते हैं तो समझ लें वो हमारी लिखाई में कोई गलती हो गई, वो मिटा रहे हैं। तो मिटाने पे नाराज़ थोड़ी होना, वो तो और बेहतर कर रहे हैं, वो हमको और अच्छा कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ये बातें जब आप बड़े होंगे तो आपको समझ आएगी कि जब जब माँ बाप ने रोका था वो एतराज़ नहीं था, वो हमें और आगे ले जाना चाह रहे थे, वो हमारे अंदर और बेहतरी चाह रहे थे। तो माँ बाप समझाते हैं अपना समझ कर, और माँ बाप के समझाने पर बेटा हमें मान लेना चाहिए, ठीक है। ये और कोई? मेरा आपसे ये सवाल है, अगर हम अभी से इल्म दीन हासिल करना शुरू कर दें तो बड़े होकर आपकी तरह बन जाएंगे? अल्लाह करे आप बेहतरीन आलिम दीन बन जाएं और मैं भी बन जाऊं। मेरे जैसा क्यों बनना है, बहुत सारे बड़े बड़े उलमा और मुफ्तियान कराम दावत इस्लामी मौजूद है। दुआ करें मैं भी एक आलिम बाअमल बन जाऊं। बेशक इल्म दीन अभी से हासिल करें, इल्म दीन हासिल करें और दिलो जान से सीखें, और उसके साथ साथ दीन का काम करने का जज्बा भी अपने अंदर पैदा करें। यानी किताबों का इल्म भी हो और प्रैक्टिकल लोगों को नेकी की दावत देने का जज्बा भी हो। तो फिर अल्लाह पाक जब इस कॉम्बिनेशन आपके अंदर ही होता है तो अल्लाह पाक उसमें बहुत बरकत डाल देता है। और दावत इस्लामी में तो बहुत सारे मौके हैं। इंशाअल्लाह बेहतरीन आलिम दीन बन के मेरी दुआ है कि आप पूरी दुनिया में जाएँ और जाकर दीन के नाम को, इस्लाम के नाम को रोशन फरमाएँ इंशाअल्लाह। जी अगला सवाल। जी मेरा आपसे सवाल है, हम नमाज पाबंदी से पढ़ना चाहते हैं मगर कभी कभी दिल नहीं करता, नमाज की पाबंदी का कोई हल बताएं। देखिए बेटा, दुनिया में कोई भी चीज़ अगर अपनी ज़िंदगी में शामिल करनी है ना, पहले उसकी अहमियत को समझना होगा। नमाज हमारी ज़िंदगी का ऐसा हिस्सा होना चाहिए कि उसके बगैर ज़िंदगी गुजरे ही ना। मिसाल के तौर पे आप कहें कि मैं पानी पीना भूल जाता हूँ, तो ऐसा तो नहीं होता ना। पानी की प्यास लगती है, आप फ़ौरन रोज़ पानी पीते हैं, खाना खाना नहीं भूलते, लेकिन नमाज़ पढ़ना कैसे भूल जाती है। नमाज़ पढ़ने को जी क्यों नहीं चाहता कि उसकी वो इम्पोर्टेंस नहीं है। कभी कभी आपको हम खेल से को रोकें, घर वाले कहें दोस्तों में नहीं जाना, कितना बुरा लगता है कि नहीं मैंने जाना है। तो जब नमाज से पक्की मोहब्बत हो जाएगी ना, तो कोई हमको कहे ना कहे, आपको खुद याद आना चाहिए कि नमाज का वक्त हो गया है, मैंने वो नमाज पढ़नी है। मुसलमानों पर सबसे पहला फ़र्ज़ क्या है? दीन का सुतून किसको कहा गया? अच्छा, सुतून जो क्या होता है, घर में पिलर होते हैं ना, अगर आप पिलर निकाल दो तो पूरा घर गिर जाएगा। तो मेरे दीन का पिलर ही नमाज है, तो अगर पिलर ही निकाल देंगे तो दीन की इमारत का क्या होगा। तो हमें अपनी ज़िंदगी में नमाज को ऐसी प्रायोरिटी देनी है कि कुछ भी हो जाए नमाज कज़ा नहीं होनी चाहिए। और फिर वही वाली बात कि नमाजी दोस्त होने चाहिए, घर वालों में जो नमाज़ पढ़ने वाले उनके साथ हमारा ताल्लुक़ होना चाहिए। तो इंशाअल्लाह एक वक्त आएगा कि नमाज का वक्त होगा और आपकी बॉडी आपको खुद याद दिलाएगी कि नमाज का वक्त हो गया, आपने नमाज पढ़नी है इंशाअल्लाह। अल्लाह आपको और मुझे मरते दम तक 5 वक्त का पक्का नमाजी बना दे। आमीन। अब्दुल भाई एक सवाल मैं भी करूँगा, आप हमारे आइडियल हैं, बेसिकली मैं आपको फॉलो करता हूँ होस्टिंग वगैरह के अतबार से। तो अगर आप हमें कोई ऐसे 5 पॉइंट्स बताएं कि जब हम बड़े हो जाएं या आपकी उम्र के या बुढ़ापे में चले जाएं तो हम ये कहें कि हाँ ये हमने 5 काम ऐसे किए हैं जिससे हमारी दुनिया भी बेहतर हो गई है और आखिरत भी बेहतर हो गई। देखिए ये तो बेटा बड़ा मुश्किल है कहना कि दुनिया और आखिरत बेहतर हो गई है। हमारा काम तो मरते दम तक कोशिश करते रहना है, सेटिस्फाई नहीं होना है
کہ میں نے یہ کر لیا تو اب میں بخشا گیا, جنت کا ٹکٹ پکا ہو گیا. بزرگان دین تو زندگی کے آخری لمحے تک بھی خوف خدا اور گریہ وزاری کرتے. ہم امیر اہل سنت کو دیکھتے ہیں, پوری دعوت اسلامی انہوں نے بنائی, کروڑوں لوگ ان کی وجہ سے نیک بنے ہیں, لیکن آج بھی وہ رو رہے ہوتے ہیں, آج بھی وہ گڑ گڑا رہے ہوتے ہیں, اور آج بھی اللہ سے مغفرت مانگ رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے سیکھنا ہے. آپ نے سوال میں کہا کہ آئیڈیل آپ نے مجھے بنایا, میرا مشورہ ہے آئیڈیل امیر اہل سنت کو بنائیں, مرید کو نہیں, پیر کو آپ انشاءاللہ بنائیں گے تو اللہ پاک نے ان کو جو صلاحیتیں دی ہیں, آپ ان کے ذریعے اللہ کرے میں بھی سیکھوں. آج جو بھی میں ہوں وہ انہی کا صدقہ ہے, انہی سے سیکھا ہے, دعوت اسلامی کے ماحول نے سکھایا ہے. تو البتہ یہ ضرور ہے کہ زندگی میں 4-5 چیزیں ضرور کرنی چاہیے. پہلی بات تو یہ کہ ہمیشہ زندگی میں بچوں اپنے اساتذہ اور اپنے والدین کا ادب کریں, با ادب با نصیب. ماں باپ کی دعائیں اور اساتذہ کی دعائیں ساتھ ہوئیں, آپ ترقی کریں گے. سیکنڈ, 5 وقت کی نماز آپ نے بالکل زندگی بھر پابندی سے پڑھنی ہے. تیسرا کام یہ کریں کہ پراپر علم دین سیکھیں. اللہ کرے آپ درس نظامی کر لیں, عالم با عمل بنیں. تو علم دین ایک ایسی چیز ہے کہ جس کی حدیثوں میں فضیلت ہے کہ انشاءاللہ علماء کی بخشش بھی ہوگی اور وہ دوسروں کی بھی سفارش کریں گے. تو ایٹ لیسٹ میں طالب علم دین اور علم دین کی کیٹیگری میں تو آ جاؤں نا. پھر چوتھے نمبر پر آپ ایک کام یہ کریں کہ آپ دین کا کام کرنے والے بنیں, مبلغ بنیں, لوگوں تک نیکی کی دعوت پہنچانے والے بنیں. ہمارا عمل بعض اوقات کمزور ہوتا ہے, مگر ہمارا بیان سن کے, درس سن کے, نیکی کی دعوت سن کے اگر کوئی نیک راستے پہ چل پڑا, کیا پتہ اس کی نمازیں, اس کے روزے, اس کا عمل ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے. اور پھر زندگی میں کچھ نہ کچھ صدقہ جاریہ والا کام کریں. انشاءاللہ ایک وقت آئے گا جب آپ خود کمائیں گے, آپ کے پاس پیسے ہوں گے, تو اپنی زندگی کا ٹارگٹ بنائیں کہ مرنے سے پہلے کوئی ایسے کام کر جاؤں, کوئی مسجد بنا جاؤں, کوئی مدرسہ بنا جاؤں, کوئی کنواں کھدوا لوں, کوئی درخت لگوا لوں. میں رہوں یا نہ رہوں, قیامت تک مجھے قبر میں ثواب کے تحفے ملتے رہیں. تو اگر آپ نے جو 4-5 کام پوچھے ہیں, تو یہ 4-5 کام ایسے اگر یہ اب کر لیں تو انشاءاللہ میرے رب کی رحمت سے بڑی امید ہے کہ وہ اپنے کرم سے ہماری بخشش فرما دے گا انشاءاللہ. عبداللہ بھائی کچھ ایکٹیویٹیز کو بھی شامل کرتے ہیں پروگرام میں, تو اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں جس کا نام ہے جواب سرکل کریں. عید کے رنگ عید مبارک, عید کے رنگ پیارے, عید کے رنگ. عبدالربی بھائی میں آپ سے بھی عرض کرتا چلوں, اور بچوں آپ کو بھی بتاؤں کہ اس سیگمنٹ میں ہوگا کچھ اس طرح کہ اسکرین پر آپ کو پکچرز دکھائی جائیں گی. جو پکچر آئے گی آپ کے سامنے, اس کو آپ یہاں پر آئیں گے بورڈ کے پاس اور اس کو سرکل کر دیں گے. اسی طرح کی ایکٹیویٹی ہے. تو آپ میں سے کون کون یہاں آنا پسند کریں گے؟ عبدالربی بھائی پہلے ٹیم اے سے بلائیں یا ٹیم بی سے؟ میرا خیال ہے اے سے بلا لیں. اے سے بلا لیتے ہیں, چلیں آپ بلائیں. جس نے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا وہ کون ہے؟ چلیں آپ آ جائیں. مارکل بھی ہے ہمارے پاس, یہ لیں مارکل, اور اسکرین پر پکچر دکھائی جائے گی آپ کو. جی پکچر دکھا دیں. اب یہ کیا ہے, آپ نے یہاں پر سرکل کرنا ہے, اور ٹک بھی کر سکتے ہیں آپ. چلے جناب. اب مائک لے لیں, مائک میں بتائیں کیا ہے یہ, مائک دیتے ہیں. مزار اعلیٰ حضرت. جی, مزار اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان, اور یہ بازار بریلی شریف میں ہے. جواب انہوں نے درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. چلے اب یہاں سے کون سے ایسے بچے جنہوں نے اب تک کوئی جواب نہیں دیا؟ آپ نے کوئی جواب نہیں دیا, آپ آ جائیں. چلیں اس کے بعد پھر آپ کو بلاتے ہیں انشاءاللہ. آپ آ جائیں, ان کو بھی مارکر دے دیں اور بعد میں مائک دیتے ہیں آپ کو. دکھائیں اسکرین پر پکچر دکھائیں. ہائے ہائے ہائے, یہ تو بڑا آسان ہو گیا بھائی. ایپل اے ڈے کیپس ڈاکٹرز اوے. روز کا ایک ایپل کھائیں تو ڈاکٹر سے بچ جائیں گے. تو سیب کھایا کریں میرے بچوں, یہ صحت کے لیے بہت اچھا ہے. چلیں جناب, جواب درست دے دیا ہے انہوں نے. سیب جواب بالکل درست دے دیا ہے. چلیں اب یہاں سے کون آئیں گے؟ چلیں آپ آ جائیں. جی آپ آ جائیں. دکھائیں ان کو بھی پکچر دکھائیں بھائی. ویسے اس کو دیکھنے سے آنکھوں کی روشنی بھی بڑھتی ہے. جی ایک ہنٹ تو دے دیا میں نے آپ کو. جی عبدالربی بھائی, یہ تو پھول کہہ رہے ہیں. میرا خیال ہے اس پہ پھول تو نہیں ہے, گھاس لگ رہی. دکھائیں دوبارہ. جی پھول بھی ہیں ویسے تو, اور یہ گارڈن ہے ویسے تو دیکھا جائے تو پورا ایک باغ ہے. اب آپ کے پاس باغ یا جنگل کا آپشن تھا نہیں ہے؟ نہیں, ویسے گھاس کا آپشن تھا ہمارے پاس. گھاس کا آپشن ہے. چلیں میرا خیال ہے عید کا دن ہے, مان لیں ان کا جواب بھی درست ہے, آپ کا جواب بھی درست مان لیتے ہیں. سبحان اللہ, سارے مل کے کہتے ہیں. جی ٹیم بی سے. جی آ جائیں بیٹا, آپ آ جائیں. انہوں نے کوئی بھی جواب نہیں دیا نا. چلیں مارک کر لیں.
مفتی حسان صاحب کے ماشاء اللہ صاحبزادے ہیں یہ. چلیں دیکھیں ہم کیا جواب دیتے ہیں. ماشاء اللہ جواب انہوں نے بالکل درست دے دیا ہے. شہد. سبحان اللہ. اچھا کون بتائے گا شہد کی مکھی کے نام پر قرآن پاک میں ایک سورت کا نام بھی ہے؟ آپ بتائیں گے؟ چلیں مائک. سورہ النحل. سورہ نحل. جناب جواب انہوں نے بھی درست دے دیا ہے ماشاء اللہ. سبحان اللہ. اب کسی اور کو بلانا ہے؟ جی. چلیں آپ کون آئیں گے؟ اب آپ آ جائیں. ویسے کیا بتائیے آپ نے بتایا؟ غلاف کعبہ. غلاف کعبہ. اللہ آپ کو اور ہم سب کو غلاف کعبہ پکڑ کر دعائیں کرنا نصیب فرمائے. اللہم آمین. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. اب کون آئیں گے یہاں سے؟ آپ آ جائیں. مشکل سوال تو نہیں عبداللہ بھائی؟ ہاں جو مدینے گئے ہیں ان کے لیے تو مشکل نہیں ہے، باقی لوگوں کے لیے ہو سکتا ہے. ان کو تھوڑی ہنٹ دے دیں. ہاں یہ مسجد ہے، ہنٹ یہ دے دیتے ہیں. جی مائک لیں اور مائک میں بتائیں. سیدھے ہاتھ سے لیں گے مائک، سیدھے ہاتھ میں ہی رکھیں اور مجھے دے دیجیے گا. مسجد جمعہ. مسجد جمعہ اسلام کی یہ وہ مسجد ہے جہاں نبی پاک نے سب سے پہلا جمعہ پڑھایا اور پھر اس جگہ پر مسجد بنائی گئی. جواب درست دے دیا انہوں نے ماشاءاللہ. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. ایک اور کر لیتے ہیں، ایک اور کر لیتے ہیں. چلیں اب آپ آ جائیں. یہ آپ آ جائیں. دکھائیے. کیا ہے بتائیے؟ جی کیا ہے؟ مٹی کا گلاس. مٹی کا گلاس. مٹی کے برتن نبی پاک کے استعمال میں رہے. گھر میں کچھ نہ کچھ مٹی کے برتن ہونے چاہیے. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. یہاں سے آپ آ جائیں. پکچر دکھائیے جناب. جہاں تک مجھے لگتا ہے وہ ویسے ہی سرکل ہوا ہے کیونکہ ایک غلطی ہو گئی تھی بچے. ہاں پھول سرکل ہو گیا تھا، آپ اس کو دوبارہ سرکل کر دیں. چلیں دوبارہ سرکل کر دیں. آ گیا بھائی آ گیا. چلیں ایک اور بھی آ گیا. ماشاء اللہ. پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں، دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. چلے اللہ کرے کہ اللہ مدینے کے پھول دیکھنا بھی نصیب فرمائے. آمین آمین. عبداللہ بھائی آج عید کا دن ہے، اگر آپ کچھ آخر میں کڈس مدنی چینل کو اور پورے مدنی چینل والوں کو آپ کوئی پیغام دینا چاہیں؟ دیکھیں پیارے بچوں، عید منائیے، یقیناً یہ خوشی کا دن ہے، خوشی منائیے، مگر خوشی کا بھی ایک انداز ہونا چاہیے. ہم مسلمان ہیں، ہماری ایک باؤنڈری ہے. ہماری خوشیوں میں بھی ہمیں ایک بات کا لحاظ رکھنا ہے کہ اپنی خوشیوں میں یا بلکہ اگر ہمارے گھر میں کوئی غم بھی آ جائے، کوئی تکلیف بھی آ جائے، اللہ کو ناراض نہیں کرنا ہے. تو اس میں دو تین باتیں بڑی اہم ہیں. نئے کپڑے اگر آپ نے پہنے ہیں تو اس پہ اترانا نہیں ہے. آپ کے دوستوں میں، آپ کے رشتہ داروں میں کچھ ایسے بچے ہوں گے جنہوں نے آج نئے کپڑے نہیں پہنے ہوں گے، نئے چپل نہیں پہنے ہوں گے، نئی گھڑی نہیں لی ہوگی، تو آپ نے بار بار ان کو دکھا کے ان کا دل نہیں جلانا ہے. اچھا کسی نے پہنا ہے اور آپ نے نہیں پہنا ہے تو اس سے حسد بھی نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ کوئی واجب، یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بندہ نئے کپڑے پہنے. کچھ لوگوں کے گھر میں ایسے حالات نہیں ہوتے کہ وہ نئے کپڑے خرید سکیں یا نئی چیزیں خرید سکیں. امی ابو عیدی زیادہ نہ دے تو ان سے لڑنا نہیں ہے. رشتہ داروں سے بار بار مانگنا نہیں ہے کہ آپ نے ہمیں عیدی نہیں دی. اچھا کسی نے کم عیدی دی تو اسے کنجوس نہیں کہنا ہے. دل آزاری نہیں کرنی ہے. اچھا خوشی بھی منانی ہے تو اس کے اندر بھی کوئی میوزک کا معاملہ یا گناہ کا معاملہ نہیں کرنا ہے. تو ہمیں ہماری خوشیوں میں بھی اپنے رب کو یاد رکھنا ہے. اور پیارے بچوں ایک اور بات یاد رکھیں کہ عید کے تینوں دن، بلکہ ساری زندگی، مگر عید کے تینوں دن پابندی سے نماز پڑھنی ہے، ورنہ بعض اوقات کھانے پینے گھومنے پھرنے میں ہماری نمازیں قضا ہو جاتی ہیں. تو بالکل کچھ بھی ہو جائے، اللہ نے عید کا موقع دیا ہے تو اس کے شکرانے کے طور پر بھی ہم نے کوئی نماز قضا نہیں کرنی ہے. تو عید کے دن کا پہلا ٹارگٹ یہ ہے کہ ہم نے گناہ کے ساتھ عید نہیں منانی، ہم نے اللہ کو راضی کر کے عید منانا ہے. اور انشاءاللہ اگر اچھی عید منائیں گے، اچھے بچوں کے ساتھ نیک بن کر عید منائیں گے تو انشاءاللہ ہم نبی پاک کی بارگاہ میں عرض کریں گے کہ یا رسول اللہ ہمیں عیدی میں مدینہ عطا فرما دیں، ہمیں عیدی میں دید مدینہ عطا فرما دیں. اس شعر پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ تیری جب کہ دید ہوگی
جب ہی میری عید ہوگی میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے. اللہ ہم سب کو پیارے آقا کی دید والی عید نصیب فرمائے. آمین. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے, مدنی چینل کے ناظرین کو سلامت رکھے. ایک بار پھر تمام مدنی چینل کے ناظرین کو, پیارے بچوں کو بہت بہت عید مبارک. بہت بہت شکریہ عبداللہ بھائی, آپ پروگرام میں تشریف لائے, ہمارے پروگرام کا وقت بھی اختتام پر پہنچا ہے الحمدللہ. بہت شکریہ, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. عید کے رنگ پیارے, عید کے رنگ, عید کے رنگ پیارے, عید کے رنگ, عید کے رنگ, عید کے رنگ, عید کے دن ہے خوشی کا, چلو شکر رب کا کریں. پیارے بچوں الحمدللہ آپ نے پروگرام کو انجوائے بھی کیا ہوگا, کیونکہ حاجی عبدالحبیب بھائی بھی تشریف فرما تھے اور آپ نے بھی بہت اچھے مدنی پھول عنایت فرمائے. تو اپنے ساتھ اپنی عید کی خوشیوں میں جو یتیم بچے ہوتے ہیں ان کو بھی شریک کیجیے گا, جو غریب ہوتے ہیں ان کو بھی شریک کیجیے گا. بہت بہت شکریہ. کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیں, مدنی چینل دیکھتے رہیں. ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. دعا میں خاص طور پر یاد رکھیے گا, صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دعوت اسلامی عید کے رنگ پیارے, عید کے رنگ, عید کے دن ہے خوشی کا, چلو شکر رب کا کریں. الحمدللہ بچوں کا مدنی چینل.